अस्सलाम वालेकुम। मेरा एक फर्दर लेक्चर के पास आपके पास आया हूँ। मेरे लेक्चर दुनिया के रहने वाले हर एक के लिए हैं, किसी मज़हब और किसी सियासत और किसी भी कैसे आज़ाद हैं। सोशल मीडिया के ऊपर बहुत पॉजिटिव मेरा एक रोल है जो मैं अदा करना चाह रहा हूँ। तो मकसद हारस है, हर स्टूडेंट इसको पूरा सुने, बार बार सुने, हज़ार दफ़ा सुने, अपने दूसरे स्टूडेंट को भी दें। कंटेंट राइटर, थीसिस राइटर, स्पीकर्स जो शाई हैं, जो ज़ुबान को थतियाती है, बोलने में प्रॉब्लम है, वो लेक्चर तैयार करें। सियासत के ऊपर, वो मज़हब के ऊपर अगर आपसे डिबेट करता है तो मेरे लेक्चर से ही तशरीह लें। किताबों में या सिलेबस में आ जाता है, कंटेंट लिखना आ जाता है, तो इसी से तशरीह लें। अल्लाह ताला की ज़ात सब के ऊपर अपना फ़ज़ल करे। अभी मैं आपको लेक्चर देना चाहूँगा कि अल्लाह ताला का शुक्र भी अदा करें। इल्म की शमा का लेक्चर है, शुक्र कैसे हम अदा करें कि हम कर ही नहीं सकते। याद रखें, मैं आपको ना अपनी एक थोड़ी सी चीज़ बता दूं कि मेरे साथ भी बड़े जुल्म सितम चल रहे हैं। ये मुसलसल तकरीबन 1.5 साल हो गया मेरे पास। मैं मुसलसल जॉब क्राइसिस का शिकार हूँ या कुछ भी नहीं है, लेकिन मैंने अल्लाह ताला से एक ओथ लिया है कि मैं गिव अप नहीं करूँगा। अपने वालिदैन, पेरेंट्स और नस्ल की नस्ल के लिए काम करता रहूँगा। मेरी आवाज़ को दबाना चाहे तो फिर भी मैं ब्लैकमेल नहीं होऊंगा। अगर कोई मेरी नोबल मिशन में आना चाहे तो आ सकता है, अगर नहीं तो फिर ज़्यादा ने जो मेरी किस्मत में लिखा है। तो अभी मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि ना शुक्री ना करें। हाँ, अल्लाह ताला के बनाए हुए अगर शुक्र अदा करना है तो सबसे ज़्यादा शुक्र अपने ये बॉडी ऑर्गन का करें। ये देखें, मैं आपके सामने खड़ा हूँ, ये मेरी आंखें, ये मेरी स्किन, ये मेरे दांत, मेरी नाक, ये मेरे हाथ, ये मेरी वेन्स, ये मेरा हार्ट, ये मेरी बॉडी, ये मेरे बॉडी स्ट्रक्चर। ये इतना का अनमोल है कि दुनिया का कोई साइंटिस्ट फ्रॉम डे वन टू डे टू इस तरह की तहलीक नहीं कर सकता। एक डीएनए दोबारा खलक नहीं कर सकता, क्योंकि जो भी साइंटिस्ट इस में गया है कामयाब नहीं हो सकता। हाँ, इलाज ज़रूर होते हैं, इंसान की अंदर बीमारी होती है, सारा कुछ होता है, लेकिन इन शुक्र नहीं अदा कर सकते कि अगर मेरी ये वाली फिंगर काट ली जाए तो इस तरह की दोबारा फिंगर आर्टिफिशियल सारी वेन के साथ लगा देंगे, लेकिन ये स्ट्रेंथ या वो चीज़ नहीं होगी जो अल्लाह ताला ने आपको नेचुरल अदा की है। ये लंग को मेरे साथ प्रॉब्लम हो जाए, मुझे ब्रेन हैमरेज हो जाए, मेरे दांत काम करना छोड़ दे, मेरी ज़ुबान काम करना छोड़ दे, मेरा हार्ट काम करना छोड़ दे, कि सर्जरी होगी, सारा कुछ होगा, लेकिन ये वो दोबारा वापस नहीं मिल सकते जो अल्लाह ताला ने एक दफ़ा आपको अता कर दिए। मैं ये वेन करके खुदकुशी की कोशिश करूँ, ये काट के ब्लड शेड कर दूँ, तो सारा खून बिखरा दूँ। मेरा खून जो मेरा अपना है वो अपना ही है, दूसरे का हज़ार दफ़ा लग जाए उस तरह का नहीं बन सकता, जब तक कि मेरे अल्लाह ताला सेल की ग्रोथ अंदर अंदर से करें। मेरी एक वेन की कीमत अरबों खरबों डॉलर से भी ज़्यादा है, क्योंकि ये नायाब है, ये किसी और स्किन में नहीं है। मेरी आंखों के रेटिना किसी से मैच नहीं होते, ये मैच नहीं होते। थंब इम्प्रेशन, लंग्स के ऊपर इम्प्रेशन, आइडेंटिटी मैच नहीं होती। ये अल्लाह ताला का हुस्न है। ये उतरे हुए बाल कभी वापस नहीं आते, ट्रांसप्लांट होते हैं, वे दोबारा नहीं आते। कान एक दफ़ा ख़राब हो जाए, इसकी सर्जरी हो सकती है, दोबारा उसी तरह नहीं लग सकते। समझिए अल्लाह ताला की कुदरत। तो अल्लाह ताला के सजदे में झुक जाएं, अल्लाह ताला को ऐसे सजदे करें। अपनी ईमान की हालत में है, मुसलमान है तो सजदों में गिरें अपनी, अगर नहीं भी मुसलमान तो अपनी अपनी इबादत के मुताबिक अल्लाह ताला को याद करें, उसका शुक्र अदा करें जो उसने दिया है। उसमें मेरी मिसाल ले लें कि इस वक्त मेरे पास कुछ भी नहीं है, भूख अफलास की अहीर, मतलब 1.5 साल से कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने गिव अप नहीं किया। मैं अपने वादों के लिए एक सख्त फाइट लड़ रहा हूँ अपने जिस्म के साथ, इसको बचाने की कोशिश कर रहा हूँ। आपको जहद दे रहा हूँ, आपको लेक्चर दे रहा हूँ। कोई बंदा है मेरे फलाही काम में हेल्प करना चाहिए, उस तरह बिजनेस में वो हाजिर है, लेकिन ये शुक्र हम इनका अदा नहीं कर सकते। मेरी आंख को कुछ हो जाए, मैं एक दफ़ा ना एग्जीबिशन के ऊपर चंद दिन पहले गया हुआ था, तो डॉक्टर ना आंखों की ये इलाज कर रहा था, आंखों के अंदर अरबों खरबों ऐसे छोटे छोटे सेल्स उसने दिखाए। ऐसे आंखों की कैसे ऐसे मरीज भी आए जो कहते हैं 20-20 करोड़ ले लें तो हमें उस तरह की आंख लुटा दें, लेकिन डॉक्टर नहीं कर सकते। ऐसे मरीज जो आखिरी स्टेज के ऊपर होते हैं, जिनका हार्ट बीट कम हो जाता है, ट्रांसप्लांट होती है, लेकिन मसूनी दिल नहीं लगता, बैटरी डलती है। ऐसे बंदे जो गुर्दों का डायलिसिस कराते हैं, उनको सामने रख के शुक्र अदा किया करें। ऐसे बंदे जिनका कोई एक अज़ा ज़ाया हो जाता है, वो दोबारा नहीं लग सकता, मसूनी लग सकता है, तो अल्लाह ताला का शुक्र है, मैं उसका शुक्र अदा कर ही नहीं सकता। इवन के कोई दुनिया का कोई बंदा उसका शुक्र अदा नहीं कर सकता। तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना पे, जब भी आप गुर्बत, अफलास, मजबूरी, टेंशन, परेशानी का शिकार हों, तो सबसे पहले अपनी बॉडी के ऊपर अता करें कि ये अल्लाह ताला ने आपको दुनिया में जो सबसे कीमती चीज़ दी है वो बॉडी है। इसको ख़त्म नहीं खुद से नहीं करना, इसको इसका हक दें, इसको इसी तरह अल्लाह ताला को लुटा दें जिस तरह इसने दिया है, लेकिन एक ही छत के ऊपर कि इसका जो हक है
عبادت میں اب اگر آپ تسکین سمجھتے ہیں عبادت کریں، لیکن حسن حلق کی عبادت سب سے افضل ہے. کسی کو تکلیف میں کام آنا، کسی کا آسرا بننا، مصیبت میں اس کا ہاتھ تھامنا، کسی کے لیے درد کا آسرا بننا، مصیبت میں قرض سے نجات کا ذریعہ بننا، کسی کے لیے بھوک افلاس میں اس کی نوالا بننا، یہ کام کریں تو یہ جسم کا حق ادا ہو سکتا ہے. تو بس بلکہ بات یہ ہے کہ حق یہ ہے تو میں تیرا حق ادا کر ہی نہیں سکتا. رب العالمین تیرے دیے گئے ایک سانس کی قیمت میں ادا نہیں کر سکتا. ایون کہ میں یہاں تک کہنے کو مجبور ہوں، جب آپ زیادہ پریشان ہوں تو صرف یہ سوچ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے جس ڈی این اے سے پورے جسم کو بنایا ہے، اندر خوراک جاتی ہے یا پانی جاتا ہے، تو ہر ڈی این اے اللہ تعالیٰ کا عبادت کر رہا ہوتا ہے، اس کی حمد و ثنا بیان کر رہا ہوتا ہے. میں کہاں تک پہنچ گیا ہوں، ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. ہم تو ایک تو میرے الفاظ ہیں نا جو اللہ تعالیٰ نے زبان بنائی ہے، اوپر نیچے ایسے نہیں ہے، ہو کے ایک آواز پیدا کرتی ہے کہ یہ اگلے کو سمجھ آئی کیا کہہ رہا ہے. ایک اللہ تعالیٰ کا شکر وہ آپ کے اعضاء ہیں. برین کو ذرا سا ادھر سے کوئی اس کا حلیہ یا اس کا ہل جائے تو انسان اسی وقت ختم ہو جاتا ہے. کوئی دنیا کی کوئی ایسی مخلوق ہے جس کو ایسے دماغ ٹکرایا یا وین ایسے یہاں سے سب سے جو نازک انسان کے باڈی کا حصہ ہوتا ہے ایسے مسل پل ہوا، یہ گردن نیک، اور یہ یہاں سے ذرا سی ہٹ ہوئی، وہ وین ٹچ ہوئی، انسان ختم، پاگل ہو جائے گا، یہاں اس کی وین یادداشت چلی جائے گی، میموری لاس ہو جائے گی، واٹس ایور. تو شکر ادا کریں کہ سب سے قیمتی جو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں تمام کائنات اللہ تعالیٰ ایک طرف پھینک دے، ایک طرف رکھ دے، لیکن جو ایک آئیڈینٹی دی ہے یہ جسم دوبارہ نہیں ملنا. روح اللہ تعالیٰ نے ایک دفعہ ہی پھینکنی تھی اس دنیا کے لیے. اب اس کی آزمائش میں چاہے تکلیف سے یہاں سے گزر جائیں، چاہے اپنا بڑے خوش و خرم گزر جائیں، لیکن جو خوش و خرم بھی ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے اور قسم کے مسائل ہیں. کسی کو ڈائبٹیز ہے، کسی کو شوگر ہے، کسی کوئی کھا نہیں سکتا، کسی کے دانت نہیں ہے، کوئی دوائی کے اوپر لگا ہوا ہے، کسی کو پیسے گننے کی فرصت نہیں، کسی کے پاس ٹائم نہیں ہے. جو بھوکا ننگا ہے، جیسے میری مثال لے لیں، وہ مانگتا ہے وہ پیسے، اس کی آزمائش یہی ہے. تو آزمائش کبھی بھی اللہ تعالیٰ کسی کے اوپر ایک جیسی نہیں رکھتا، اور کسی کو بھی اللہ تعالیٰ نے آسانی نہیں دی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بار بار کہہ دیا کہ زندگی میں تکلیف اور ہم نے غم اور تکلیف میں بنائی ہے، اس میں سکون تلاش مت کریں، یہ عارضی ہے، یہ فنا ہونے والی ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ سب کا حامی و ناصر ہو، سب کو بہترین رزق دے. شکر کے اوپر میرا لیکچر تھا علم کی شمع، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ان بھٹکے ہوئے نوجوانوں کے لیے اور رہنے والے نوجوانوں کو کسی نفسیاتی مسائل، ذہنی، جسمانی، روحانی، قدرت یا اللہ تعالیٰ کے ساتھ مکالمہ یا اس ایک طرح کے لٹریچر میں مت جائیں، مذہب کو کتابوں کے ایک سائڈ کے اوپر رکھ دیں، صرف یہ لیکچر سنیں. آپ دنیا بھر کے جس مرضی اسکالر کے ساتھ بحث کر لیں، یہ لیکچر کافی ہوگا. کوئی مذہب کا نہ لیں، کسی قرآن سے کوئی آیت کا حوالہ بھی نہ لیں، کچھ بھی نہ لیں، صرف یہ جسم کا حلق کی آپ نہ تعریف کرتے ہیں اپنی زبان میں، جو آپ مشاہدہ کر رہے ہیں، جو آپ چل پھر رہے ہیں، تو یہی اللہ تعالیٰ کی تعریف ہوگی. اس سے آگے کچھ بھی نہیں ہوگا. دنیا کی کسی کتاب میں آپ کو اپنے جیسا ایکسپیرینس ہی ملے گا. شکر ادا کریں، سب کے لیے دعا کریں، میرے لیے بھی دعا کریں، رحم کی اپیل کریں، اللہ تعالیٰ سے فضل مانگیں، رحم مانگیں، بہترین رزق مانگیں، بہترین صحت مانگیں، اور ماں باپ کی خدمت کریں، بوڑھوں کے اوپر شفقت کریں، رسپیکٹ دیں، معاشرے کا ہر شہری کو ایک فریڈم آف سپیچ اور فریڈم پاور آف سپیچ کا رائٹ دیں، بولنے کا موقع دیں. اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو. اے ٹو زی لیکچر کو سنیں، بار بار سنیں، اور سب اسٹوڈنٹ کو گھر گھر پہنچائیں. جو جس سے بھی کسی کے ذہن کی آبیاری ہو سکے، مجھ سے فائدہ ہو سکے، نافع بنے. نفع دینے والا اس کا نام ہے، اس کی صفت ہے. تو زیادہ پریشان اللہ تعالیٰ کا 99 نیم گھر میں لا کے نا، یا ورد کرنا ہے تو مجھ سے پوچھ لینا فون کر کے یا ادھر کہ میں سر کیسے اللہ تعالیٰ کے 99 نیمز کو پڑھنا ہے یا اس میں نتیجہ کرنا ہے، بتا دوں گا یار، کوئی مسئلہ نہیں. وہ بڑے پیارے طریقے سے کسی نہ کسی سے کام لے لیتا ہے. جب میں بھوکا ہوں تو وہ کسی نہ کسی کو مقرر کر دیتا ہے کہ اس کی بھوک مٹا دو. جب میں پریشان ہوں تو کسی نہ کسی مصیبت میں کسی اور کام میں لگاتا ہے کہ پریشانی دور ہو جائے. اور جب یہ مطلب سمجھانا ہو، چاہے دنیا کی کسی کتاب سے آپ سمجھ نہ آئے، ہو سکتا ہے کہ میرے ایک لفظ آپ کو سمجھ آ جائے. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. 4 کل پڑھ کے سب کے لیے رحم رحم رحم، بہترین صحت، بہترین رزق کے لیے دعا کریں. کوئی غلطی کرتا ہے مجھ سے معاف کر دیں، آپ سے بھی یا اس کو بھی اگنور کر دیں. یہی اللہ تعالیٰ کا حسن ہے. تو امید ہے کہ نئے لیکچر کے ساتھ میری صحت، زندگی اور میرے خصوصی طور پہ والد کے لیے ہارٹ پیشنٹ ان کی خصوصی دعا کریں. اللہ تعالیٰ سب کو بہترین رزق، بہترین صحت دے. آمین ثم آمین.